सांप ऐसे हैं, देखने में खूबसूरत हंसी सांप के नक्शो निगार खूब सही, लेकिन निगाह जहर पे रख खुशनुमा बदन न देख। दाना लोग जिनको हम सपेरे कहते हैं, ये सांप को पकड़ने के बाद किसी बर्तन के ऊपर कपड़ा और फिर उसके दांत और ऊपर जो बनी हुई झिल्ली है इस जहर की, उसे दबा के जहर निकाल लेते हैं। तो ये सांप उनके लिए नुकसानदेह नहीं रहता। देसी खीरा दरमियान में से मीठा, दोनों साइडों से कड़वा होता था। काट के हम रगड़ के झाग निकाल के फिर सलाद बनाते थे तो सारा सलाद मजे का। अगर ये दो आखिरी कोने मिक्स कर देते तो सारा सलाद का मजा खराब होता था। देसी बादाम खीर में डालते हुए चेक किए जाते थे, कड़वा तो नहीं कोई। इसके पीछे इबरत भी है, सबक भी है कि तेरा सारा माल ऐसा नहीं है, इसमें थोड़ा सा भी जहरीला मिल गया तो गया। दूध के ड्रम में पेशाब का कतरा मिला तो जाय हो सकता है। अगर भरे गिलास के अंदर एक ड्रॉप जहर का जाए, जहरीला हो सकता है। तेरा माल भी कुछ ऐसा है। हमारी एक सियासी जमात का नारा था कि रोटी, कपड़ा और मकान। ये नारा हर दौर में हर सियासी जमात ने किसी न किसी अंदाज में दिया है कि हम गुर्बत खत्म करेंगे, खाना देंगे। वो एक अलग बात है कि किसी ने आसानी करने की कोशिश की कि हर बंदा अपना कमाए, अपना जमा करे, अपना दाना पानी और फिर अपना खाए। और कुछ ने खाने के सेंटर्स बना दिए कि आप आइए खाना खाइए। इंसान को अगर हर एतबार में अदल, जिस्मानी तौर पे, जहनी तौर पे, रूहानी तौर पे, माली तौर पे, जानी तौर पे, इज्जत के एतबार से अगर तहफ़्फ़ुज़ और सुकून और सिक्योरिटी मिली है तो ये खिलाफत राशिदा के दौर में नजर आई। देख के बल्ले बल्ले, जब कोई हिस्सेदार आया और लेने के लिए आया, सगा भाई आया, बेटी चल के आई, बहन चल के आई, बाप का कमाया हुआ दिया हुआ, वो विरासत में बच्चों का नाम लिख के बेटियों को महरूम करके, ये जरूरतमंदों को, साइलों को, हकदारों को देने से इनकार करके जब गया और कोई मांगने, यार तुसी रोज टुरे हो, मैं दे बैठा, ये जो बल है ना निकाले जाएंगे। और अल्लाह सबसे पहले माथा व जुनूबुहुम, मुफस्सिरीन ने ये लिखा है कि ये जो है ना दो वजहों पे कहा गया है। एक गरीबां दा माल खा खा के अक्सर जड़े ने ना जी पासियां दे हिस्से वट इत्थे पैंदे ने। ये पढ़ते नहीं हमें साइड पे गोश्त माशाल्लाह वाफिर मिकदार में आ जाता है, या पुठ तगड़ी हो गई तो या साइडा, हम इनकी पुश्तों को, पीठ को, और पीठ पे भी बल पड़ते हैं। बकरा खरीदते हुए देखते हो कि नहीं, पुठ ठीक है, गोश्त लाते हुए पुठ दा लेके आ। ये जो पुठे खाई थी ना, ये पुठे पै जाने ने। जमात अहले हदीस के मायानाज खतीब, मजहबी स्कॉलर, मोहतरम मुकर्रम प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रज़्ज़ाक साजिद के न्यू बयानात, खुतबात, दुरूस, कुरान और हदीस की रोशनी में सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। बारकल्लाहु फीकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, सामेईन व सामेआत, इस धरती पे इंसान को पैदा करके भेज के उसकी ज़रूरत की सारी चीज़ें अल्लाह ने उसके आने से पहले पैदा फरमाई हुई हैं।
हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीआ, इंसान तेरी ज़रूरत की हर चीज़ तेरे परवरदिगार ने, खालिक और मालिक ने, उसका तारुफ ये है कि उसने बना रखी है और फिर तुझे यहाँ भेजा। इंसानी वजूद को यहाँ रहते हुए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उनमें से एक बड़ी अहम चीज़ माल है। मालो मता, इसकी कई शक्लें हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को इसके लिए दो बुनियादी बातें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाई हैं। पहली बात कि दुनिया में मेरी चीजों की मुझसे इजाजत लेके इस्तेमाल करने की सोच रखना। जिसकी इजाजत दे दूं तेरे लिए हलाल है, जिससे रोक दूं उससे रुक जाना, क्योंकि जन्नत में भी एक दरख्त उसके इस्तेमाल और अदम इस्तेमाल की बुनियाद पे तेरे माँ बाप को उतारा गया है। मुकम्मल आजादी अल्लाह ने जन्नत में भी नहीं रखी थी, आजमाइश है। जो नो गो एरिया है वहां से बचिएगा, जहां इजाजत है, हलाल है, इस्तेमाल कीजिएगा। दुनिया पाकीज़ा कर दूंगा, कब्र नशर हशर की जिंदगी आसान कर दूंगा और अगले मरहले अच्छे कर दूंगा। क़यामत के दिन माल का एहतिसाब होना है। जैसे आमाल का होना है वैसे तेरे माल का भी होना है। जैसे जिस्म, रूह और बदन का हिसाब होना है कि उम्र कहां गुजारी, जवानी कहां बुसीदा की। वह अन माल ही मिन ऐना इक्तसब वफीमा अनफका, तेरी आमदन के जराए क्या थे, हलाल थे या हराम थे। माल कमा लिया है, लगाया कहां था, खर्च कहां किया था। ये दो चीजें क़यामत के दिन एहतिसाब की शक्ल में सामने खड़ी होंगी, पांव गड़े होंगे। ला तज़ूलु कदमा इब्ने आदम, आदम के बच्चे को एहसास दिलाया गया कि साहबजादे आदमजादे, दुनिया पूछे या ना पूछे लेकिन मैंने दे के पूछना है। इसलिए अपने माल को कमाने से पहले, जमा करने से पहले यह जहन में रख लें कि अल्लाह ने दुनिया में जो भी बनाया है उसमें कुछ फायदेमंद है, कुछ नुकसानदेह है, जहरीला है। जो लोग सांप पकड़ते हैं वो जानते हैं कुछ सांप जहरीले नहीं होते, वो सिर्फ जानवर, टिड्डियां, मेंढक, चूहे खाने वाले हैं। आपको काट भी लें तो सिर्फ कांटे की दर्द और ज्यादा से ज्यादा ब्लड निकल आएगा और कुछ नहीं, जख्मी हो सकते हैं आप। लेकिन कुछ सांप ऐसे हैं, देखने में खूबसूरत हंसी सांप के नक्शो निगार खूब सही, लेकिन निगाह जहर पे रख खुशनुमा बदन न देख। दाना लोग जिनको हम सपेरे कहते हैं, जोगी बोलते हैं, ये सांप को पकड़ने के बाद किसी बर्तन के ऊपर कपड़ा और फिर उसके दांत और ऊपर जो बनी हुई झिल्ली है इस जहर की, उसे दबा के जहर निकाल लेते हैं। तो ये सांप उनके लिए नुकसानदेह नहीं रहता। दूसरी मिसाल से समझिए, माल को समझने से पहले अल्लाह ने हमारे लिए कई चीजें ऐसी बनाई हैं कि जिनका एक हिस्सा तो हमारे लिए मुफीद है और दूसरा नुकसानदेह होता है। देसी खीरा दरमियान में से मीठा, दोनों साइडों से कड़वा होता था। काट के हम रगड़ के झाग निकाल के फिर सलाद बनाते थे तो सारा सलाद मजे का। अगर ये दो आखिरी कोने
مکس کر دیتے تو سارا سلاد کا مزہ خراب ہوتا تھا. ہمارے پاس تر آتی ہے، کوئی میٹھی ہے کوئی کڑوی ہے تو چیک کر لی جاتی ہے. سبزی خریدنے کے لیے جب جائیں، کدو، دکانداروں کو میں نے دیکھا ہے کہ اس کے ڈنٹل کو چیک کر رہے ہوتے ہیں دبا کے کہ کہیں کڑوا نہ چلے جائے، پوری ہنڈیاں خراب ہو سکتی ہیں. دیسی بادام کھیر میں ڈالتے ہوئے چیک کیے جاتے تھے کڑوا تو نہیں کوئی. اس کے پیچھے عبرت بھی ہے، سبق بھی ہے کہ تیرا سارا مال ایسا نہیں ہے، اس میں تھوڑا سا بھی زہریلا مل گیا تو گیا. دودھ کے ڈرم میں پیشاب کا قطرہ ملا تو ضائع ہو سکتا ہے، اور اگر بھرے گلاس کے اندر ایک ڈراپ زہر کا جائے، زہریلا ہو سکتا ہے، تو تیرا مال بھی کچھ ایسا ہے. لہذا اللہ نے حکم دیا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نمازیو، مومنو، انسانوں، میرے بندوں، مجھے ماننے والوں، سوسائٹی میں کھڑا ہونا ہے، اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، رکوع و سجود و تشہد، یہ تمہیں رب کے قریب کریں، حالات جیسے بھی ہوں اللہ کو نہیں بولنا. وَآتُوا الزَّکَاۃَ، اپنے معاشی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے اور انسانیت کو فائدہ پہنچانے کے لیے اپنے زہریلے اور کڑوے مال کو پاک کر لیا کرو. پاک کر لیا. مولیاں جب کھیت سے آتی ہیں تو مٹی سے بھری ہوئی ہوتی ہیں. گاجروں کی بھی یہی حالت ہے، گونگلو بھی آپ دیکھتے ہیں، مٹی جھاڑ لی جاتی ہے، دھو لیا جاتا ہے تو وہی حصہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے، ریٹ بھی لگتا ہے اور دیکھنے میں بھی خوبصورت. تم جو مال کما رہے ہو، تمہارے لیے اس کا کچھ حصہ فائدہ مند ہے اور کچھ نقصان دہ ہے. اگر ایک مخصوص اور محدود حصہ نکال لو گے، میں تمہارا سارا مال پاک کر دوں گا، سوسائٹی کو پاک کر دوں گا، اور تمہیں دنیاوی اور اخروی فائدے بھی دوں گا، نہیں تو نقصان میں مبتلا کر دوں گا. پہلے مثال سے سمجھیے. آنکھ کو کوئی مسئلہ ہو تو آئی ڈراپ بنے ہوتے ہیں، ہم خریدتے ہیں، آنکھ میں ڈالتے ہیں. ماں باپ کو ڈراپ ڈالتے ہوئے آنکھ میں بچے نے دیکھا، اسے الفی ملی اور اس نے سمجھا کہ یہ بھی ڈراپ ہے، اس نے آنکھ میں ڈال لیا. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ فائدہ مند ہوگا؟ کیونکہ یہ اس لیے بنا ہی نہیں تھا. گھر میں تیزاب پڑا ہوا تھا اور بچے نے سمجھا کہ یہ ڈیو ہے، اس نے وہ بوتل سمجھ کے پی لی، پورا سیٹ اپ خراب ہو گیا، سسٹم. ڈاکٹرز کو بڑی لمبی محنت مشقت کرنی پڑی، بچے کو تکلیف والدین کو اٹھانی پڑی. بھائیو، مال کے سسٹم کو، معیشت کے نظام کو سنبھالنے کے لیے پوری دنیا 4200 ازم بنا کے بیٹھی ہے، دن رات محنت کر رہی ہے. ہر ازم کی یہ کوشش ہے کہ انسان کو ریلیف دیا جائے، غربت کو ختم کیا جائے، لوگوں میں آسانیاں بانٹی جائے، پیسہ وافر ہو اور ہر بندہ دولت مند بن جائے. لیکن جس نے یہ دنیا بنائی ہے وہ جانتا ہے کہ کون سا نظام چلے گا، کیا آئی ڈراپ صحیح ہے اور کون سی الفی ہے، کون سی سافٹ ڈرنک ہے، ڈیو ہے، اور کون سا تیزاب ہے. انسان نے انسان کے فائدے کے لیے جو بھی چیزیں بنائی ہیں، اس نے ایک نہیں، دو نہیں، لاکھوں لوگ کٹوائے ہیں. میں صرف ایک مثال دینا چاہتا ہوں. چائنا کے انقلاب میں پڑھیے کتنے لوگ مرے ہیں، معاشی انقلاب تھا. رشیا کے انقلاب میں پڑھیے، سوشلزم کو پڑھیے، کامنزم کو پڑھیے. یہ جتنے ازم ہیں پیسے کو کمانے کے لیے اور لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے، اسٹیٹ کو مضبوط کرنے کے لیے، دولت کے ارتکاز کے لیے. ایک مثال یہاں لیجئے. ہماری ایک سیاسی جماعت کا نعرہ تھا کہ روٹی، کپڑا اور مکان. یہ نعرہ ہر دور میں ہر سیاسی جماعت نے کسی نہ کسی انداز میں
दिया है कि हम गुर्बत खत्म करेंगे, खाना देंगे। वो एक अलग बात है कि किसी ने आसानी करने की कोशिश की कि हर बंदा अपना कमाए, अपना जमा करे, अपना दाना पानी और फिर अपना खाए, और कुछ ने खाने के सेंटर्स बना दिए कि आप आइए खाना खाइए। अब हर बंदा इज्जत बेच के वहां जाके बैठना गवारा नहीं करता। अल्लाह देता है तो इज्जत से देता है। कुछ और लोग आए, उन्होंने कहा कि हम मकान देंगे, कितने होंगे, कितने लाख होंगे, ये आप सुन चुके, नारा चलता आ रहा है, कपड़ा देंगे। कौम क्या करेगी? जितने इंसान हैं स्टेट के लिए मेहनत करें, कमाएं, ये प्रॉपर्टी है, स्टेट की प्रॉपर्टी है। इनसे जितनी खिदमत ली जा सकती है, ड्यूटी 8-8 घंटे, 12-12 घंटे, ओवर टाइम लगाओ, जितना पैसा है जमा करो, इनको सिर्फ 3 चीजें दो। लिहाजा कपड़ा शार्ट होता होता हाफ निकर तक चला गया, बाजू चढ़ते चढ़ते ऊपर चले गए, गले का रुमाल मुंह हाथ साफ करने के लिए टाई की शक्ल बदल गया। कुछ और आगे बढ़ा, कहा मकान भी इनको अलग देने की जरूरत नहीं है, हॉस्टल बनाओ, फ्लैट तैयार करो। ये हमारे करीब ही है। यहां पे इनको एक कमरे में नीचे अगर 10 चारपाइयां आती हैं तो 10 लोग वहां पे डालो। फिर कहा कि इतना ही काफी नहीं है, अगर छत 10 फुट पे जा रही है तो 2.5 फुट के ऊपर 3 चारपाइयां कर दो। चारपाई के ऊपर चारपाई, उसके ऊपर चारपाई, कम से कम जगह, ज्यादा से ज्यादा लोग। यूं मकान का मसला हल हुआ, वो कपड़े का हुआ। और रोटी कहा कि कूत ला यमूत, इतनी नहीं देनी कि पेट बाहर आ जाए, जरूरी वाजबी 2-3 डिपू के ऊपर इतनी चीनी दे दो, इतनी जरूरत की रोटी, इतना खाना दे दो, इतना प्लेट में इनको डाल के दे दो। कैसे मुंह की खा के गिरा ये सिस्टम। रशिया के कितने टुकड़े हुए, कितनी स्टेट्स बनी, कितने लाखों लोग कत्ल हुए बगावत में। और यौम मई, यकम मई, यौम मजदूर, ये सब आप उसी के नतीजे देखते हैं कि बॉस में और मजदूर में जो जंग जारी है, और वो सुर्ख जंग, खून की जंग, एक रोटी पाने के लिए, एक कपड़ा लेने के लिए, एक रिहायश लेने के लिए खून के नजराने देने पड़े। अल्लाह को यह निजाम पसंद नहीं है। मालिक ने अपना सेटअप बनाया है और उसका अपना तरीका है। अल्लाह कैसे देना चाहते हैं? अल्लाह कहते हैं कि हम अपने निजाम को, मईशत को कामयाब देखना चाहते हैं कि नमाज पढ़ो, व आतु ज़कात, ज़कात दीजिए। अल्लाह ज़कात क्या है, ये सिस्टम क्या है, समझाया गया। इस सिस्टम को आज दुनिया सिर्फ इसलिए रिजेक्ट कर रही है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देके गए थे। सिर्फ इसलिए रद्द कर रही है कि खिलाफत राशिदा ने इसी निजाम पे उरूज देखा है और हिंदू बनिए को तस्लीम करना पड़ा। इंसान को अगर हर एतबार में अदल, जिस्मानी तौर पे, ज़हनी तौर पे, रूहानी तौर पे, माली तौर पे, जानी तौर पे, इज्जत के एतबार से अगर तहफ़्फ़ुज़ और सुकून और सिक्योरिटी मिली है तो ये खिलाफत राशिदा के दौर में नजर आई है। आपने वो दिन देखे, इसी निज़ाम मईशत के ऊपर जनाब उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि अलैह के दौर में आमिलीन लोग ज़कात लेके, पैसे लेके अफ्रीका जैसे गरीब बर्रे आजम जंगलों में गए, झोपड़ों में बसने वालों को बुला बुला के कहा कि ज़कात ले लो। लेकिन इस्तिग़ना का आलम यह था और अल्लाह ने ऐसी कामयाबी और कामरानी दी थी, जिसकी हस्ती है, जिसकी बस्ती है, जो इसको चला रहा है वो बेहतर जानता है कि फायदेमंद क्या है। तो उस रब ने यह दिखाया दुनिया को कि देने वाले मौजूद थे, लेने वाला कोई नहीं था। और इज्जत नफ्स से घर जाके दिया जा रहा था।
ہمارے ہاں یہ نہیں کہ ہر بندہ اٹھے اور مانگنے، ہر چوک پہ، ہر چوراہے پہ، ہر اشارے پہ۔ اب ایک بندہ کتنی بار کہے کہ جناب میں دے چکا، میں لے چکا، اب جو ہے بار بار اسی پہ۔ تو اسلام نے بڑا خوبصورت سسٹم بنایا، وہ ہے زکوٰۃ۔ زکوٰۃ کیا ہے کہ آپ 2.5% اپنے مال کا بیت المال میں جمع کروائیں۔ ہر بندہ اپنی اپنی نہیں بانٹے گا، کیونکہ جب ہم اپنی الگ سے زکوٰۃ دینے لگتے ہیں، چونکہ شریعت نافذ نہیں ہے تو ہم یہ مسائل دیکھ رہے ہیں۔ کچھ لوگ ڈبل ٹرپل لے جاتے ہیں، 100 مرتبہ بھی لے جاتے ہیں، اور کچھ سفید پوش گھروں میں پڑے رہتے ہیں، وہ سوال نہیں کر پاتے، وہ چپکتے نہیں، وہ چمٹتے نہیں، وہ الہا نہیں کرتے، اور یوں تقسیم جو ہے وہ ٹیڑھی رہ جاتی ہے۔ مانگنے والے کروڑوں پتی بھی ہیں، بینک بیلنس بھی ہے، اور جو مستحق ہے وہ غربت میں آخری لکیر کو بھی کراس کر جاتا ہے۔ کیا ہونا چاہیے؟ ہمیشہ اسلام پہ یہ اعتراض رہا ہے کہ جناب اسلام پورا حل نہیں دے سکا۔ اگر اسلام نے نہیں دیا تو پھر کسی سسٹم نے دیا ہی نہیں۔ سنیے، 6 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے موجودہ نظام کو معیشت میں۔ پہلی چیز، آپ کے پاس مال کی بیس، اساس اور اصل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 چیزوں کو قرار دی ہے، سونے کو اور چاندی کو۔ سونے کے دینار، چاندی کے درہم۔ پیور سونے میں اور پیور چاندی میں یہ لوگ اٹھا کے آگے دیتے تھے، لیتے تھے، لین دین ہوتا تھا۔ کہا کہ آپ محنت کریں، مال کمائیں۔ 2 چیزیں ذہن میں رکھیے، مقدار 87 گرام سونا، 52 تولے چاندی، 7.5 تولے سونا، 52 تولے چاندی۔ اگر اتنے سکے، اتنے دینار، اتنے درہم آپ کے پاس ہیں، آپ کو ان میں سے ہر 100 کے پیچھے 2.5 دینے ہوں گے، 2.5%۔ اور مدت کتنی ہے؟ 1 سال آپ کے پاس اتنا سٹاک وافر پڑا رہا ہو، آپ کے ذاتی استعمال میں نہیں آیا۔ اگر آپ کے استعمال میں آ گیا، گھر میں لگ گیا ہے، کچن میں لگ گیا ہے، ضروریات زندگی میں لگ گیا ہے، خرچ اخراجات میں لگ گیا ہے، اسلام آپ سے ڈیمانڈ نہیں کرتا۔ اللہ نے طریقہ رکھا ہے، اللہ سب کو امیر نہیں بناتے۔ رب چاہتا ہر ایک کو مالدار کر دیتا، لیکن دنیا کے کام کیسے چلتے ہیں؟ میں ایک مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں۔ اگر ساری زمین برابر ہوتی، بیلنس، پانی کدھر جاتا؟ ہم تو ساری زندگی پھر پانی کے اندر ہی چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے رہتے ہیں۔ اس رب نے دنیا میں 3 حصے پانی رکھ کے، گہرے گڑھے سمندر بنا کے، ان کو آبی بخارات کے ذریعے لفٹ کروا کے، اٹھوا کے، کارگو بادلوں کی دے کے، روٹ دے کے، جو خشک زمین ہے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے، ایک پہاڑی سلسلہ، وہاں پانی پھینک کے، سورج دور کر کے، ان کو جمع کر کے، ضرورت کے تحت دوسرا حصہ زمین کا ڈھلوان جنوب کی طرف جو ہے وہ بہاؤ، اور اس کا لیول ادھر کو کر دیا گیا، جھکاؤ کر دیا گیا۔ وہاں سے پانی آبشاروں میں تبدیل ہوا، چشمے بنے، ندیاں نکلی، دریا بنے، نہریں نکلی، نالے نکلے کھالوں میں، اور یہ فصلوں کو دیتا ہوا، جانوروں کو دیتا ہوا، پلاتا ہوا، سیراب کرتا ہوا، غلے دیتا ہوا، ہمیں ہماری خوراک دیتا ہوا، جانوروں کو چارے دے کے ہمیں پھل اور ہماری اغذیہ کی ضروریات پوری کرتا ہوا، باقی پانی پھر لے جا کر کے اس ڈھلوان کے ساتھ وہاں ڈال دیا سمندروں میں۔ اگر سارا ایک جیسا ہوتا، وہ پہاڑ، وہ گڑھے، یہ میدانی علاقے برابر کر دیے ہوتے، مساوات کا تقاضا تو یہ تھا، لیکن اللہ عدل کرتے ہیں، اور عدل کے لیے ضروری ہے کہ جس کا جو لیول ہے اسے اس لیول پہ رکھا جائے۔ اللہ نے امیر کو 100 روپے دیے ہیں، غریب کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا، ڈائریکٹ امیر کو ملتا ہے۔ اور امیر کے لیے علم شرط نہیں، عقل شرط نہیں، اللہ نے دونوں نہیں رکھی۔ دنیا میں جتنے بڑے مالدار ہیں وہ علم کی بیس پہ نہیں ہیں۔ اب
اب اس کا معنی یہ نہیں کہ میں علم کو چھوڑ کے، نالج کو چھوڑ کے دنیا داری کے بہاؤ میں بیٹھ جاؤں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پسند نہیں کہ بندہ کہے یہ میری محنت ہے، یہ میری عقل ہے، یہ میرے منصوبے ہیں، یہ میری پلاننگ ہے، یہ میرا کمال ہے، میں۔ اللہ کہتے ہیں آسمان سے رزق میں اتارتا ہوں، کم بھی میں کرتا ہوں، زیادہ بھی میں کرتا ہوں۔ کتنے اربوں پتی تھے، کسی ایسی بیماری میں پڑ گئے کہ ان کی میں ان کے اندر گئی اور لے ڈوبی۔ کتنے بڑے بڑے دنیا کے مالدار تھے، لکھ پتی ککھ پتی ہو گئے۔ تب عقل کہاں تھی؟ تب محنت کہاں تھی؟ تب سرمایہ کہاں تھا؟ اللہ کے لشکروں کو آپ نہیں جانتے، لہذا نکتہ سمجھیے، میں تمہیں 100 دوں گا، آپ نے اس کو چھٹا کروا کے 2.5 روپے غریب کو ڈھونڈ کے اس تک پہنچانے ہیں۔ غریب کو میں کیسے ڈھونڈوں؟ کہا تم نظام بناؤ گے بیت المال کا، تم چپے چپے پہ دھکے نہیں کھاؤ گے، ہمارے عامل آئیں گے، تمہاری فیکٹری، تمہاری پروڈکشن، تمہارا باغ، اس کا پھل، تمہاری فصل، تمہاری سبزیاں، تمہاری زمینیں، تمہارے جانور، تمہارے مویشی، سونا چاندی حساب لگا کے تمہیں چٹ دیں گے کہ اتنے تمہاری زکوٰۃ بنتی ہے، یہ تمہارا اصل راس ہے، یہ تمہارا پیسہ ہے، یہ 97.5 اپنے پاس رکھو، اس میں سے 2.5 نکالو۔ آپ نے یہ لینے ہیں، انہوں نے جمع کرنے ہیں، بیت المال میں جا کے جمع ہو جانے ہیں۔ کسی بھی غریب کو ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا، ایسے ہی عزت سے بیت المال دے گا جیسے تنخواہ دی جاتی ہے۔ تنخواہ لیتے ہوئے ہم شرماتے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں بھائی میرے ڈیوز ہے، میں نے کام کیا ہے، نکالیے، میرا حق بنتا ہے، میرا رائٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ 2.5 سے بیت المال بنوا کے پوری دنیا کے سیٹ اپ کو برابر رکھتا ہے۔ اچھا میں کبھی سوچتا ہوں کہ میرا تو کچن گھر 97.5 میں چلنا مشکل ہے، یہ 2.5 روپے میں غریب کیسے گزارا کرے گا؟ اللہ کہتے ہیں وہ میری ذمہ داری ہے۔ اللہ دلوں کا فرق دے دیتے ہیں۔ یہ خشک ٹکڑے کھا کے بھی کہتا ہے بڑا مزہ آیا ہے، وہ روسٹڈ بروسٹڈ چیزیں کھا کے، مرغن غذائیں کھا کے، اور انواع و اقسام کی مچھلیاں کھا کے، ٹوتھ پک لے کے آخر میں دانت میں مارتے ہوئے کہتا ہے یار آج سواد نہیں آیا۔ یہ فرق اللہ رکھ کے ادھر استغنا دے دیتا ہے، ادھر امارت کے باوجود بھی دل غریب کر دے تو کیا ہوگا؟ لہذا اللہ کی پناہ مانگی جائے دونوں طرف میں، ایسی فقیری نہ ملے کہ بندہ کفر میں چلا جائے، اور ایسی امارت نہ ملے کہ بندہ رب کو ہی بھلا دے۔ اللہ اتنا دینا کہ تجھے یاد رکھوں، اور اتنا دینا کہ میں تیرے بندوں میں بانٹتے زندگی گزار دوں، اور اللہ پھر دل دینا کہ میں اس پہ سانپ بن کے نہیں بیٹھوں۔ کیوں؟ اگر یہ تقسیم نہ کی گئی 2.5 والی، زیادہ سے آنے بن گئے، جیسے ہمارے بڑے کہا کرتے تھے پت وس لگ دیاں 2 کم کدی نہ کرنا، اور یہ میں اتنی بار کہہ چکا ہوں جمعوں میں کہ شاید ہمیں تھوڑی سی شرم آ جائے۔ پہلی بات، نوٹ جو ہے نا بڑا وہ نہیں توڑوانا، چھٹا نہیں کروانا۔ کیوں؟ جدو یہ تڑا لیا نا پھر اپنا نہیں رہندا، تے کڑی منڈا وس لگ دیا نہیں ویاونا، جدن ویا لیا پھر اپنا نہیں ہے۔ تو حقیقت، مگر جس نے بنایا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ وہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے۔ اب کیا کرنا ہے؟ 2.5 روپے غریب کو دینے ہیں، بیت المال میں جمع ہونا ہے۔ حاکم وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس نظام کو چلائے، اگر نہ چلایا دنیا میں کیا ہوگا؟ دنیا کی سزا سن لے۔ پہلی چیز، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ، سنن ابن ماجہ کی حدیث، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُ الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ، جس چیز سے رزق اگتا اور بنتا ہے اللہ آسمان سے بارش روک دیتے ہیں۔ بارش یہ نہیں کہ برستی نہیں، وہ جا کے برستی ہے سمندروں میں، وہ وہاں جا کے برستی ہے، جل تھل کرتی ہے جہاں فصل نہیں ہوتی، جہاں سیلاب آتے ہیں، نقصان ہوتے ہیں، بربادیاں ہوتی ہیں، تباہیاں پھرتی ہیں، وہ وہاں ہوتی ہے جہاں کچھ ملنے والا نہیں ہے۔
या फिर अल्लाह उसको बेमौसमा कर देता है। जब जरूरत थी फसल उगने की तब हुई नहीं, जो थोड़ी बहुत फसल हुई है जब काटने का टाइम आया और पकने के मरहले के अंदर था और इसको पानी टच नहीं होना चाहिए था, गीला नहीं होना चाहिए था, मौसम को सख्त और तलख होना चाहिए था, रब तब डालते हैं, दाना मर गया, काट के रखी है, उठाने नहीं दी, पानी डाल दिया, थ्रेशर कर रहे थे तब गीला कर दिया, उसी को बदबूदार और कीड़े वाली बना करके उसकी ग़िज़ाइयत खत्म करके हाथों में और मुंह में आया हुआ लुकमा रब छीन लेता है और अल्लाह कहत सालियों की नजर कर देता है। वलौलल बहाइम, अगर ये जानवर ना होते तो तेरा रब पानी की एक बूंद भी ज़कात रोकने वालों को और मईशत के अपने सिस्टम चलाने वालों को और रब के निजाम मईशत को रोकने टोकने वालों को एक बूंद भी पानी ना देता। ये जमीन से पानी को भी तरसते, आसमान से भी तरसते। ये दुनिया की सजा है। माशर के मैदान में क्या होगा वो आप सजा सुन चुके हैं, पांव गाड़ दिए जाएंगे, हिलने भी नहीं दिया जाएगा और जहन्नम में डाल के 2 सजाएं वो भी सुन लें। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा। अगर इस सूरत को पढ़ें तो बंदे को यूं लगता है कि रब ने हिला के रख दिया है। आज जाके घर में इसको एक दफा यहां सुनिए, घर जाके थोड़ा सा मुताला कीजिएगा और पढ़िएगा। अल्लाह ताला ये 9 आयतें हैं, 104 नंबर सूरत है मौजूदा तरतीब में और नुज़ूल में 32वीं सूरत है, एक रुकू है। अल्लाह कहते हैं तबाही और बर्बादी है हर उस बंदे के लिए जो इशारों और किनाओं में, फराड में और धोखे में और झूठ में, इसमें सारी चीजें आ जाती हैं, गीबत भी, हसद भी, धोखे भी और बहुत कुछ। लेकिन आगे तारीफ क्या है, लिकुल्ली कौन अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा, माल जमा करता रहा, गिनता रहा, स्टॉक मार्केट बना बना के उसे पता ही नहीं कितना है। यहसबु अन्ना मालहु अखलदा, ये समझता है कि उसका माल सदा रहेगा। खूबसूरत जुमला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का तर्जमा भी है, जो खा लिया वो अपना बना लिया, बदन को लग गया, जो दे दिया वो आगे पहुंचा दिया, जो जोड़ लिया वो पीछे छोड़ दिया। ये गिनता रहा, जमा करता रहा, कमाता रहा। खाएंगे लोग, कब्र में हिसाब ये देता फिरेगा। जमा मालहु व अद्ददा यहसबु अन्ना मालहु अखलदा कल्ला लयुंबदन्न फिल हुतमा। हम दहकती शोले मारती, वैसे मुझे उस चीज का नाम नहीं आ रहा, खास मशीन जिसमें आग जलती है, ऊपर से ढकने बंद कर दिए जाते हैं, चारों तरफ से कवर करके शदीद तरीन टेम्परेचर के अंदर चीज को पकाए, ओवन ही कह लें चले, हुतमा। वमा अदराका मल हुतमा, ये चूर चूर कर देने वाली, रेजा रेजा कर देने वाली, क्रश कर देने वाली एक मशीन आपने देखी नहीं, उसमें सिलेंडर फेंको तो वो सब, उसमें साइकिल भी जा रहा है, गाड़ियां भी जा रही हैं, क्रश करके तोड़ के, क्रशर लगे हुए हैं, बड़े बड़े पत्थरों को, पहाड़ों को तोड़ के आपके लिए ये रोड़ी बजरी बना के, केरी बना के भेज रहे हैं। अल्लाह कहते हैं हम यूं तोड़ेंगे। नारुल्लाहिल मुक़दा, जो किसी कटर से नहीं ना कटता उसे लोहे को बत्ती दे के, आग दे के काटा जाता है। चलिए सारा ये समंदरी रोड पे देखिए कितनी मोटी मोटी चादरें कट रही हैं, कहा हम ऐसे करेंगे, आगे अल्लाह तत्तली वाला आफेदा, ये डायरेक्ट उस सीने के ऊपर दिलों पे अटैक करेगी जो दिल देने को दिल नहीं करता था, जो माल निकालता नहीं था, जमा करके बैठा था। इन्नहा अलैहिम मूसदा फी हमदिम मुमद्ददा, चारों तरफ बड़े बड़े पिल्लर लगा के बीच में इसको डाल के, इसके माल के साथ हम इसको क्या करेंगे, वो बयान सूरत तौबा में सुनिए। और शायद सूरत तौबा में अल्लाह इसे लेके इसलिए आए हैं कि बंदा तौबा कर ले। फरमाया वल्लज़ीन यकनिज़ून अज़्ज़हब वल फ़िद्दा, जो सोने चांदियों के ढेर लगा के बैठे, माल जमा किए हुए हैं, और जितना भी माल है ये रसीद तो उसी की है ना, कि बैंक दौलत पाकिस्तान इंदल मुतालबा हामिले हाजा को ये पे करेगा, उसका वो जिम्मेदार है।
तो बेसिकली आपका सोना और चांदी हर चीज उसमें कन्वर्ट हो जाती है। अल्लाह कहते हैं वला युनफिकूनहा फी सबीलिल्लाह, जो गरीबों का हक और रब का हक जो अल्लाह ने कहा था वो नहीं देते। फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, इनको खुशखबरी दीजिए। अल्लाह ने यहां बश्शिर कहा है, और बश्शिर का ताल्लुक बिशरे से होता है और हमारे चमड़े को कहते हैं, क्योंकि खुशी और गमी का इजहार इसी पे होता है, जिल्द पे होता है। इनको बताओ कितना खुश होते हैं माल को देख के, तब खुश होना जब हम आपके माल के साथ ये सलूक करेंगे। यौम युहमा अलैहा फी नार जहन्नम, जितने सोने दिरहम और दिनार, जितना माल जितना पैसा होगा उसके मुताबिक उस माल पैसे को जितना भी आपने कमाया है अल्लाह सोने में और चांदी में बदल देंगे। क़यामत के दिन ये चेंज लग जानी है, ये कन्वर्ट कर दिया जाएगा सोने चांदी में, धात में डाला जाएगा जहन्नम में। जनाब इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि दिरम पे दिरम रख के बीच में आदमी को फिर दिरम, फिर दूसरा, फिर दिरम, यूं लोगों को जमा करके साइडों पे पिल्लर बना के आग जला के पिघला पिघला के इनके जो वजूद पे सलवटें पड़ती थी, इन धातों को पिघला के, आपने देखा है जो स्त्री के नीचे प्लेट होती है वो किसी धात की बनी है ना, पिघला के डाई में हम डाइयां बना के, स्त्रियां बना के, फतुकवा बिहा जिबाहुहुम, हम सबसे पहले इनके माथे और जबीने और पेशानियां और इन पे पड़ने वाली सलवटों को निकालेंगे। कपड़ा प्रेस किस लिए किया जाता है कि सलवट है, सलवट ना हो तो बिला वजह नहीं हम करते। सलवट पड़ी थी, माल देख के बल्ले बल्ले, जब कोई हिस्सेदार आया और लेने के लिए आया, सगा भाई आया, बेटी चल के आई, बहन चल के आई, बाप का कमाया हुआ दिया हुआ वो विरासत में बच्चों का नाम लिख के बेटियों को महरूम करके, ये जरूरतमंदों को, साइलों को, हकदारों को देने से इनकार करके जब गया और कोई मांगने, यार तुसी रोज टुरे हो मैं दे बैठा, ये जो बल है ना निकाले जाएंगे। और अल्लाह सबसे पहले माथा व जुनूबुहुम, मुफस्सिरीन ने यह लिखा है कि ये जो है ना दो वजहों पे कहा गया है। एक गरीबां दा माल खा खा के अक्सर जड़े ने ना जी पासियां दे ऐसे वट इत्थे पैंदे ने, ये पढ़ते नहीं हमें साइड पे गोश्त माशाल्लाह वाफिर मिकदार में आ जाता है, या पुठ तगड़ी हो गई तो या साइडा वखियां, अल्लाह ताला दूसरे नंबर पे वखियां। और बाज मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इसलिए कि जब मांगने वाला आया इसने पहले माथे पे तेवरी डाली, घूरी डाली, बल डाले और साथ में कुर्सी घुमाई और साइड पे हो गया, देख ही नहीं रहा, मुंह साइड पे फेर लिया, ये बल। और तीसरे नंबर पे वह ज़ुहूरुहुम, हम इनकी पुश्तों को, पीठ को, और पीठ पे भी बल पड़ते हैं। बकरा खरीदते हुए देखते हो कि नहीं, पुठ ठीक है, गोश्त लाते हुए पुठ दा लेके आ, ये जो पुठें खाई थी ना ये पुठे पै जाने ने, और ये क़यामत का दिन है। अल्लाह ताला कहते हैं और कहा जाएगा हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, देखो ये तुम्हारा स्टॉक है, ये तुम्हारा जमा करदा है, ये तुम्हारा बैंक बैलेंस है। जो गरीबों के हक मार के, डाके डाल के, झूठ बोल के, सूद खा के, फराड करके, बेईमानियां करके, रिश्वतें दे लेके, बहुत कुछ इधर की उधर की करके, ओले रख के, मिलावटें करके, करप्शन करके जो कमा के फिर गरीब को उसका हक नहीं दिया, फज़ूकू मा कुंतुम तकनिज़ून, आज इसका मजा चखो। हजरात, अगर ये इब्तिदा, इंतहा और अंजाम समझ आ गया है तो आइए अपने माल को पाक करें। कैसे करना है? पहले नंबर पे 7.5 तोले सोना अगर डायरेक्ट पड़ा है, चांदी है, यह इसके बराबर माल है, साल बीत गया है, स्टॉक पड़ा है, 2.5% के एतबार से अलग कर दीजिए, आपका माल पाक है। कड़वा खीरा आपने काट के साइड पे कर दिया, जहरीला निकाल दिया है, खौफनाक हिस्सा खत्म कर दिया है। अल्लाह इसमें बरकत भी दे देगा और खुद रब इसको पाक, आपको भी पाक करके, सोसाइटी भी पाक, फकीरों से पाक, गुर्बतों से पाक, मसाइल से पाक, हंगामी हालात से पाक। दूसरे नंबर पे आपके पास गल्ला है, आपने अपनी जरूरत के लिए जो छोटी मोटी चीज बोई है उसके ऊपर शरीयत आपसे कुछ नहीं मांगती, लेकिन अगर आपका 5 वसक
منو ٹنو مال آ رہا ہے، تو پھر اپنے اس غلے کو وآتوا حقہ یوم حصادہ، کاٹنے والے دن نکالنا ہے۔ لیٹ کرو گے تو دل نہیں کرے گا۔ جب فصل اٹھانی ہے تو ہمارے بزرگ کیا کرتے تھے، تھریشر لگی ہے تو وہیں سے دے دیا، باغ میں ڈھیری لگی آموں کی وہیں سے نکال دیا۔ وہاں نکالو گے تو بات بنے گی، اگر گھر میں لے آئے، گاڑی لوڈ کر دی یا گودام میں چلا گیا تو پھر نکالنا مشکل ہو جاتا ہے، وہیں دیجیے۔ کیسے دینا ہے؟ اگر زمین ہے بارانی، جیسے لیا بکھر میں بارش ہوتی ہے، ٹیلے ہیں، ہل چلایا، دانا پھینکا، بیج پھینکا، فصل ہو گئی، کاٹ لی، تو آپ نے 9 من اپنے پاس رکھ کے 10واں من دینا، اسے عشر کہتے ہیں۔ 9 من اپنے پاس رکھیں، خرچ اخراجات دیگر معاملات، بچے، گھر بار، اگلا بیج اس کے لیے کافی ہے۔ 1 من بیت المال، غریب، محتاج، ضرورت مند۔ اگر زمین ٹھیکے کی ہے، خرچے ہیں، ٹیوب ویل کا پانی ہے، ڈیزل ہے، ٹریکٹر کے خرچے، دیگر اخراجات، کھاد سپرے، یہ ساری چیزیں لگ رہی ہیں، تو پھر نصف عشر دیجئے، 19 من اپنے پاس رکھیے، 20واں من نکال دیجئے، آپ کا مال، آپ کا غلہ پاک ہو جائے گا۔ تیسری چیز، آپ کے پاس مویشی ہیں، ذاتی ضرورت کے لیے گائے رکھی ہے، بھینس رکھی ہے، بکری رکھی ہے، گھر کی فیملی بڑی ہے، 5-10 ہیں آپ کے پاس، ضرورت ہے، اپنے لویرے کے لیے، اپنے گھریلو مسائل حل کرنے کے لیے کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ پالتو جانور ہے، کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ ریوڑ ہے، فارمنگ ہے، تجارت ہے، ٹریڈ، بزنس، کاروباری نقطہ نظر سے کیا ہے تو پھر اس کی تفصیل احادیث کی کتابوں میں موجود ہے کہ کم از کم 5 اونٹوں سے زکوٰۃ شروع ہوتی ہے، جیسے جیسے بڑھتے جائیں گے اس کی ڈیٹیل موجود ہے۔ 30 گائے، 40 بکریاں، اور یہ چرنے والے جانور، ریوڑوں والے، جن کی آپ باقاعدہ فارمنگ کر رہے ہیں، ٹریڈ بزنس کے لیے دیجئے زکوٰۃ، آپ کا مال پاک ہو گیا۔ انشاءاللہ جانور مرے گا نہیں، انشاءاللہ تھن خراب نہیں ہوں گے، انشاءاللہ۔ ہم 11ویں تو دے لیتے ہیں لیکن زکوٰۃ کا پہلو شاید ہم سے نہیں نکلتا۔ چلیے 3 چیزیں، چوتھی چیز، آپ کے پاس غیر منقولہ پراپرٹی ہے، زمین ہے جو نقل نہیں ہو سکتی، یعنی اٹھا کے کہیں دوسری جگہ نہیں، نام تو ہو جاتی ہے لیکن اٹھا کے کہیں اور نہیں لے جائی جا سکتی۔ یہ پراپرٹی، اس میں کیا ہے، آپ نے اگر ذاتی رہائش کے لیے پلاٹ خریدا ہوا ہے، کوئی زکوٰۃ نہیں، کوئی زکوٰۃ نہیں۔ لیکن اگر آپ نے تجارت کے لیے، ٹریڈ کے لیے، بزنس کے لیے، کاروبار کے لیے زمین، پراپرٹی، ایک ہے زرعی رقبہ، وہ بات ہو چکی کہ اس میں عشر اور نصف عشر ہے، ایک ہے وہ رقبہ کہ جو آپ نے تجارتی نقطہ نظر سے اس سے کچھ کمانا ہے، اگر اس پہ بلڈنگ بن گئی تو وہ اگلی سائڈ پہ چلا جائے گا، ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ ایک دفعہ اس زمین کو وائٹ منی کے ساتھ آپ نے پاکیزہ کرنا ہے، اس کی جو زکوٰۃ بنتی ہے، جس پیسے سے یہ خریدی گئی ہے وہ زکوٰۃ اس کی پے ہو چکی ہے، خریدا گیا ہے، صاف ہے۔ اب آئیے، منقولہ اور غیر منقولہ اکٹھی ہو جاتی ہیں۔ زمین شفٹ نہیں ہو سکتی مگر اوپر فیکٹری ہے، کارخانہ ہے، اس میں کروڑوں کی مشینری ہے، یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ ہو سکتی ہے، سارا کچھ ہو سکتا ہے۔ اس کا کیا کیا جائے؟ جب آپ نے خریدی ہے تو وائٹ منی سے زکوٰۃ دی ہوئی تھی، اب آپ جب اس کو بنا لیں گے زمین کے ساتھ اور اس مشینری کے ساتھ، یہ اربوں کے ریٹ کو بھی پہنچ گئی ہے، تو اس پہ اب زکوٰۃ نہیں ہے۔ اب اس کی پروڈکشن دیکھی جائے گی، پیداوار دیکھی جائے گی، خرچ اخراجات لین دین برابر کر کے، بچت اس کے اوپر سالانہ، وقت اور مدت، اب آپ نے اس میں سے 2.5% کے حساب سے نکال دینا ہے۔ آپ کی فیکٹری، اس کی پروڈکشن، اس کی زمین، منقولہ غیر منقولہ معاملات یہ پاکیزہ ہو جائیں گے، اور تیرا رب اس دنیا میں سے غربت کو پاک کر دے گا، صاف کر دے گا۔ آگے بڑھیے، میری ایک ایسی پراپرٹی ہے
जिस पे मैंने मकान, बिल्डिंग, प्लाजे, दुकानें, अगर मैं किराए पे दे रहा हूं, जाती रिहाइश के लिए है तो किराया इन्हीं जाती रिहाइश के लिए है तो ज़कात नहीं है, भले वो करोड़ों की मिल्कियत क्यों ना हो, अरबों की क्यों ना हो, मिलियनों में क्यों नहीं हो उसका रेट, क्योंकि वो मुझे दूध पानी नहीं दे रही, सिर्फ मुझे छत मुहैया कर रही है। लेकिन अगर आपने रेंट आउट करना है, प्लाजा है किराए पे दे रखा है, असल जो माल है जमीन है और ये प्रॉपर्टी ऊपर जो बनी है ये आपने व्हाइट मनी से बनाई है, ज़कात दी जा चुकी है। अब इसमें से जितना आपको 12 महीने साल का किराया मिलेगा वो आपके मामलात, खर्च, अखराजात के बाद जो बचा है उस पे 2.5% आप देंगे। एक आदमी ने किराए पे जगह ली है, मॉल बनाया है, प्लाजा बनाया है, शादी हाल बनाया है, वो भी रेंट के ऊपर। अगर ये रेंट दे रहा है और वहां कोई काम कर रहा है, कारोबार और बिजनेस, मसलन दिसंबर में शुरू किया है, ज़कात का महीना रमजान नहीं है, रमजान में हम सिर्फ इसलिए देते हैं कि चलें अल्लाह एक के बदले 70, 700 या अनगिनत ला हिसाब दे देते, वगरना जब मुद्दत पूरी हो जाए। मैंने कारोबार शुरू किया दिसंबर में एंड पे, मैं 12 महीने गिन के जब साल पूरा हो जाएगा तो 365-66 दिन पूरे हो गए हैं, आने वाले दिन में मुझे हिसाब करना है कि मैंने लगाया कितना, कारोबार कितने से शुरू किया था, मैंने लोगों को कितना देना है, उधार कितना है मेरे जिम्मे, मैंने लोगों को दे रखा है जो वापस लेना है वो कितना है, मेरा किराया कितना है, खर्चे कितने हैं, और मैंने मजदूरों को, मुलाजमों को क्या देना है, सारा हिसाबो किताब करने के बाद जो आपको बचा है इस पे 2.5% निकालिए। अगर आप मकरूज हो गए हैं तो फिर आपको ज़कात देगा बैतुल माल, लेकिन अगर आप देने वाली मद में हैं तो यहां देना पड़ेगा। ये आपका हिसाब है, ये आपका मामला है। तो मेरे भाइयों, ये मोटी मोटी इस्लाम ने आपको चीजें और मुझे सिखाई हैं, और भी बड़े सारे बरीक बरीक मसाइल हैं, लेकिन यहां जिन चीजों को देना किसे है, इन्नमस सदकातु लिल फुकरा, फकीर को दिया जाएगा। देगा कौन? असल तो यह है बैतुल माल दे। फकीरी फकर से है, और फकरात कहते हैं, ये मोरे नहीं जो रीढ़ की हड्डी के। भूख और प्यास से आपने कई तस्वीरें सोमालिया की देखी होंगी, और दुनिया की सबसे महंगी बिकने वाली तस्वीर, और जिसको बनाने वाले ने खुदकुशी कर ली थी। गिद्ध जिंदा इंसान को नहीं खाती, जिंदा चीज को नहीं, जब तक वो मरे नहीं, सांस नहीं निकलती। गिद्ध बैठा इंतजार कर रहा है, और वो बच्चा भूख से पसलियां निकली हुई हैं वजूद, और आखिरी सांसों पे तड़प रहा है, और ये उसको खाना देने की बजाय, पानी देने की बजाय मुसव्विर इसलिए बैठा है कि ये जो मैं कैमरे की आंख से रिकॉर्ड करूंगा, पूरी दुनिया में ऐसी कोई और मिसाल नहीं मिलेगी, तो ये मेरी इनफिरादी क्लिक है। सबसे महंगी बिकी तस्वीर, लेकिन पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मुलामत भी इस बात पे हुई कि वो जो उस वक्त तस्वीर बना रहा था, इंतजार कर रहा था कि सांस निकले और ये गिद्ध का शिकार हो, उसे पानी का घूंट दे के, कोई लुकमा दे के बचाया भी जा सकता था। खुदकुशी करके मरा। ऐसे हालात अल्लाह किसी को ना दे। और भाइयों, जब ये आते हैं तो बादशाहों पे भी आ जाते हैं। बहादुर शाह जफर, आखिरी जिंदगी की फकीरी देखिए, रोजाना की बुनियाद पे एक ही ख्वाहिश थी, यार मुझे मेरी धरती से उठा के बर्मा में फेंक के, रंगून के इलाके में लाके, एक कबाड़ में जो ताड़ा है जहां रोशनी नहीं आती, भूख प्यास हर चीज बर्दाश्त है, एक दफा मुझे सिर्फ सूरज तो दिखा दो। इस कदर फकीरी, इस कदर गुर्बत। और जब सामने खाना आया, 12 हाथ पाट खुले तो उनके अंदर एक एक बेटे का सर था। अल्लाह ऐसी फकीरी ना देना जो कुफर में मुब्तला कर दे। बादशाहों को भी रब ने फकीर कर दिया। फकीर को ज़कात दी जाएगी, बैतुल माल देगा। वल मसाकीन,
مسکین حقدار ہے. ہمارے یہاں مشہور ہے کہ یتیم وہ ہے جس کا باپ مر جائے، مسکین وہ ہے جس کی اماں فوت ہو جائے. نہیں، انسانوں میں یتیم وہ ہے جس کا باپ مرے، جانوروں میں یتیم وہ ہے جس کی ماں مر گئی ہو. لیکن مسکین کون ہے؟ جس کا کاروبار بھی ہو، جاب بھی ہو، کماتا بھی ہو، آمدن بھی ہو، لیکن جائز ضرورتیں اور خرچے اتنے ہوں کہ وہ پورے نہ ہوتے ہوں. ایک فیملی ہے 50,000 کماتی ہے، لیکن 19 لوگ ہیں. وہ بیچارے تھوڑا تھوڑا کر کے کچھ کا چلتا ہے، کچھ کا نہیں چلتا. 50,000 جمع کر لیتے ہیں. دنیا کہتی ہے بلے یار اتنا کماؤں دے ہو. کرائے کا مکان ہے 17، اس میں نکل گیا 19,000 ماشاءاللہ بل آ گیا. 36 ایک چائے بھی دن میں پیئے تو 12,000 دودھ کا بل ہے. باقی بچا 2، ابھی گیس کا بھی ہے، باقی ہے. تو کھانا کہاں سے ہے؟ کہاں سے کھانا ہے؟ یہ ہے مسکینی. سورہ کاف آپ پڑھ کے آئے ہوں گے. جناب موسیٰ جناب خضر علیہ السلام سفر کر رہے ہیں، کشتی میں ہیں، کنارے پہ لگے ہیں، پاؤں مارا ہے، کشتی توڑ دی ہے. حیران ہوئے موسیٰ علیہ السلام، انہی بچوں کی کشتی میں سفر کر کے انہی کو داغدار کر دیا. ان کو تو اجرت دینی چاہیے تھی. کہا بس، میں نے کہا تھا نا آپ صبر نہیں کریں گے. وہاں لفظ بولے قرآن نے کہ وہ جو سفینہ تھا، وہ جو کشتی تھی، وہ مسکینوں کی تھی. حالانکہ سمندر بھی ثابت، کشتی بھی ثابت، کاروبار بھی ثابت، ان کا عمل بھی ثابت، لیکن اس سے گزارے نہیں ہوتے تھے. تو ایسے مسکین سفید پوش آپ کو بہت ساری دنیا ملے گی. بظاہر ریڑی بھی لگا رہا ہے، بظاہر اس نے انڈے بھی رکھے ہوئے ہیں، بظاہر وہ سبزی بھی رکھ کے بیٹھا ہے، بظاہر اس کو آپ کو نظر آتا ہے، لیکن اندر کھاتے وہ مسکنت کے آخری درجے پہ ہے. میں نے بڑے بڑے مسکینوں کو آخری حل کرتے دیکھا، یار اس سے بہتر ہے میں جل کے مر جاؤں، خودکشی کر لوں. فقیر خودکشی بسا اوقات نہیں کرتا، مانگنے والا سائل جو ہے، یہ ہے سائل والمحروم. ایمرجنسی میں بھی شریعت نے مال میں 7ویں قسم جو رکھی ہے کہ ان محروموں کو دو، سائل کو دو. پیشہ ور لوگ کروڑوں کما جائیں اور یہ لوگ بیٹھے رہیں. آپ کو بھی پتا ہونا چاہیے، آپ کے پاس لسٹ تیار ہونی چاہیے. امیر شہر کو اگر یہ پتا نہیں کہ میرے محلے میں، میری یوسی میں اور میرے ایریے کے اندر، یونین کونسل میں اور میرے حلقے کے اندر کتنے یتیم ہیں اور کتنی بیوائیں ہیں، تو پھر ایسی عمارت کو سلام کہنا بہتر ہے. لیکن یہ ہم سے نہیں ہو رہا. اگر باپ کو ہی پتا نہیں میرے گھر میں کون سا بچہ بھوکا سویا ہے، کون سا پیاسا ہے، تو کون فکر کرے گا؟ اگر ماں کو ہی نہیں پتا کہ گھر میں بیمار کون ہے، صحت مند کون ہے، پتا کون کرے گا؟ غریب شہر ترستا ہے ایک ایک نوالے کو، امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں. میں کئی دفعہ کئی سڑکوں سے گزرتا ہوں، آپ یقین کریں پسلیاں ہل جاتی ہیں، پسلیاں ہل جاتی ہیں. میں سوچتا ہوں اس علاقے میں جس آدمی کی ہڈی ٹوٹ جاتی ہوگی وہ کیا کرتا ہوگا؟ کیا کرتا ہوگا؟ ٹوٹی ہوئی ہڈی ہو، جمپ ہی جمپ ہو، ایمبولینس کی سپیڈ ہو یا گدا ریڑی ہو. میرا فرسٹ کزن، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں جگہ دے، بھائی محمد اکرم مسجد بنا رہے تھے، گو ٹوٹی، منکے کی ہڈی ٹوٹ گئی. قریب ان کے پاس سواری کوئی نہیں تھی، صرف ٹریکٹر اور ٹرالی کا بندوبست ہوا. اور آپ کو پتا ہے ٹرالی عام روڈ پہ بھی چلتے کتنے جمپ لیتی ہے، ٹوٹے ہوئے روڈ. اور وہ جمپنگ کا سفر جو 15-20 کلومیٹر کا تھا، اسے توڑ کے رکھ دیا، ہاسپٹل نہیں پہنچ سکا. جس نے فضاؤں میں اڑ جانا ہے، جس کو آتے ہوئے پروٹوکول ملنا ہے، جس کے لیے جو ہے وہ ساری ٹوٹی ہوئی سڑکیں بن جانی ہیں، جس کا روٹ ہی موٹر وے ہے، جس نے کبھی گڑھے دیکھے ہی نہیں، اسے کیا علم کہ غریبوں پہ کیا گزرتی ہے. جس کا پیٹ بھرا ہے، جس کے اللے تللے ہیں، اسے کیا علم کہ کل میں نے دیکھا کوڑے کے ڈھیر پر 2 بچے لڑ رہے تھے کچے بیر پر، ایک گلا ہوا کیلا پھینک کے دیکھیے، بچے بھاگ کے لڑ رہے ہوں گے یار میں نے اٹھانا ہے کھانا ہے، اور وہ گلا سڑا کھا جاتے ہیں اور ہمیں نخرے آ رہے ہوتے ہیں. لیکن تقسیم ٹیڑھی ہو گئی. پیتل کی بالیوں میں بیٹی غریب کی بیاہ دی گئی اور باپ کام کرتا تھا سونے کی کان میں. یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے، یہاں مسکنت کا حق مرا ہے. تیسرے نمبر پہ عاملین کو، تالیف قلبی کے لیے غیر مسلم نیو مسلم ہوا ہے اس کو.
जिन पे जेल है, कोई जुर्माना है, उम्र कैद है, जुर्माना देना है, छूट नहीं रहे, उन पे भी लगेगी। और जिसको चट्टी पड़ गई है, कोई ऐसे ही तावान पड़ गया है, कोई जलजला आ गया है, कोई हालात का मारा गिर गया है, छत बनवा रहा था लेंटर गिर गया है, नुकसान हो गया है, लॉस में चला गया है, मकरूज हो गया है, दब गया है, इसकी भी मदद की जाएगी। वफी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते के जितने मंसूबे हैं, मैंने कई लोगों के शेर सुने हैं, वो कह रहे होते हैं अजीब मौलवी है, जिसने सारी कायनात बनाई है, मस्जिद में उसी के नाम पे उसी का घर बनाने के लिए मांगा जा रहा है, वो भाई उसी ने रखा है, वो देखना चाहता है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत से मस्जिदें बनवा के तैयार करके मॉडल भेज सकता था, मगर मदीने में बिठा के झोली आगे करवा के, जब रसूल सल्लम ने झोली रखी थी कि यार लेके आओ, आपसे बढ़ के मुस्तगनी कोई नहीं था, लेकिन अल्लाह का मामला है, बैतुल माल में जितना है लगाओ, जितना बाकी है कलेक्ट करो, इजाफी मद में रखो। अल्लाह के बंदू के लिए ये मंसूबे दावत के, दीन के, जिहाद के, जरूरतों के, बंदू के, वेलफेयर के, उनके साथ साथ अलग। और मुसाफिर आदमी सफर में बादशाहों को भी हमने फकीर होते देखा है। कई लोग आपको मिलेंगे, यार मैं मंगण वाला नहीं, मेरी वाकई जेब कट्टी गई है, तो मैं इस वेले फारग नाल बच्चे ने उथे तक जाना, या कोई टिकट ला दो या छाड़ो। जो फराडिया होता है वो टिकट नहीं लेता, मैंने देखा, या ले भी लेते हैं तो बाद में उसको वापस कर लिया, पैसे ले लिए, होते हैं बड़ा कुछ, लेकिन हो जाता है, बंधु के साथ होता है। फैमिलियां जा रही हैं, डाका पड़ गया है, या जो हालात मुसाफिरों के मरी में हुए थे, पैसे खत्म हो गए, तो इन लोगों के ऊपर खर्च किया जाएगा और इन्हें इज्जत और एजाज और प्रोटोकॉल से दिया जाएगा। यह है इस्लाम का निजाम मईशत, जिसे निजाम ज़कात कहते हैं। और ये पूरे सेटअप को चला के इंसानों को पाकीज़ा माल, पाकीज़ा मुआशरा, गुर्बत से पाकीज़ा माहौल देके, एक मुस्तगनी दिल देके जनाब उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह वाला वो दौर ला सकता है। लेकिन आजमाइश शर्त है, हम आजमाते नहीं, डरते हैं। सूद में, दीगर मामलात में, झूठ फराड में, करप्शन में इमाम बन गए। और किसी ने खूबसूरत कहा था, कमाल कहा था, मस्जिद को 100 रुपया भी देना हो तो रसीद मांगी जाती है। बेटे की शादी पे, कंजरी पे लुटाना हो, नाच गाने वाली पे, तो फिर दथियों की दथियां हैं, कोई हिसाब व किताब नहीं होता है। जहां रब ने तेरे सामने किसी गरीब को आजमाइश बना के भेजा है, वो मिशकात की हदीस आप लोगों ने सुनी है। 3 लोगों के पास फरिश्ता आया, उनकी मजबूरियां सुनी, उन्होंने बताया, उनको सब दे दिया। कोड़ी को जो है वो शिफा मिल गई, गंजे को जो है वो शिफा मिल गई, और फिर इसी तरह नबीने को भी माल भी दे दिया गया। फिर रब ने फरिश्ता भेजा इंसानी शक्ल में, लेने आया। 2 ने बोला था हमारी मेहनत की कमाई है, चल शाबाश फुट, तू कौन है? और एक ने कहा था मैं भी ऐसा था तेरी तरह, ले जितना लेना चाहता है, मुझे भी अल्लाह ने दिया है तो अल्लाह के माल में से। तो कहा नहीं, मैं लेने नहीं आया, मैं आजमाइश बन के आया था। 2 को बर्बाद कर दिया गया और 1 को मजीद दे दिया गया। हर सुबह फरिश्ता ऐलान करता है, अल्लाह देने वालों को और दे और रोकने वालों का अल्लाह माल तलफ कर दे। अल्लाह ताला हमारे माली सिस्टम को, मामलात को, हमारे यहाँ जो गुर्बत की एक लहर है, इससे हमें निकलने के लिए खिलाफत राशिदा का निज़ाम, मोहम्मद रसूल सल्लम का क़याम और किताब सुन्नत की तशरीह और शरीयत, इसको अपनाने की तौफीक दे। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अहबाब गिरामी, ये खुतबा या लेक्चर या बयान सिर्फ एक एहसास दिलाने के लिए है, पढ़ने के लिए है। किताबें तो हम बहुत पढ़ गए, अहकाम भी पढ़ गए, नवाही भी पढ़ गए, लेकिन ये जो सोसाइटी की किताब है, किताबों में दर्ज था ही नहीं, सबक जो पढ़ाया जमाने ने, वो हम इग्नोर करते हैं और डेली करते हैं।
تو اس حوالے سے چند لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہمت دی ہے، وہ اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، لیکن یہ چند لوگوں سے نہیں، پورے نظام اور سسٹم کی اقامت سے بات بنے گی، اور اس میں حکومتوں کی ذمہ داریاں ہیں۔ اور ہمارے ہاں جو ایسے ادارے بنے ہوئے ہیں وہاں بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ امیر امیر تر ہوتا جاتا ہے اور غریب جو ہے وہ دن بدن اس کو اس کا حق رائٹ نہیں ملتا، وہ بیچارہ رسوا ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ بندر بانٹ سے ہمیں نکلنا ہوگا۔ اللہ کا نظام وہ ہمیں بھی غریب بنا سکتا تھا، لیکن اگر اس نے ہمیں دینے والوں میں رکھا ہے تو اللہ کا شکر کریں۔ ایک دو سوالات ہیں، کیا انسان جب فوت ہوتا ہے تو اس کی نیکی اور برائی کا رجسٹر بند ہو جاتا ہے؟ جی، اذا مات ابن آدم، جب آدم کا بیٹا فوت ہوتا ہے یا بیٹی فوت ہوتی ہے، آدم زادہ فوت ہوتا ہے، انقطع عملہ، اس کے اعمال رجسٹریشن بند ہو جاتی ہے سوائے تین کے۔ تین چیزیں ان کی رجسٹریشن جاری رہتی ہے۔ علم، کسی بچے کو پڑھا کے گیا، وہ آگے پڑھا رہا ہے، شاگرد بنا گیا، کتاب لکھ گیا، کوئی لیکچر، کوئی درس، کوئی اچھی بات، کوئی تعلیم تربیت، کوئی انسٹیٹیوٹ، یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ دوسرے نمبر پہ ولد صالح یدعو لہ، اولاد کو باصلاحیت بنا گیا ہے تربیت کر کے کہ وہ اس کے پیچھے خیر اور بھلائی کی دعوت اور اس کے لیے دعائیں جاری رکھے ہوئے، تو یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اور تیسرا، اس کی اولاد نے یا اس کے رشتہ داروں نے یا کسی بندے نے اس کے لیے کچھ، یا وہ خود مال لگا کے، پیسہ لگا کے ایسی چیز بنا گیا جس سے لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ جب تک لوگ مستفید ہوتے رہیں گے یہ اس کے لیے نیکی اور عمل جاری رہے گا۔ اگر میت کے لیے صدقہ جاریہ کوئی کام کرنا ہو تو کیا کریں؟ آپ جو بھی کریں گے آپ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔